खून की आह को पहुंचाता है इक़्तिदार के ऐवानों तक, सिर्फ और सिर्फ तलाश न्यूज। खबर की तलाश तक तलाश जारी रहती है। एक ऐसा न्यूज चैनल जो मसाइल सिर्फ दिखाता ही नहीं बल्कि इक़्तिदार में बैठे नुमाइंदों से अवामी मसाइल हल भी करवाता है अपनी पूरी टीम के साथ। आप भी हमारी इस टीम का हिस्सा बन सकते हैं। हमें आपकी जरूरत है। आप जिंदगी के जिस शोबे से ताल्लुक रखते हैं, इस हवाले से हमारी टीम का हिस्सा बनिए। तलाश न्यूज। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मंगो पीर के इलाके सरमस्तानी मोहल्ला मकरानी पाड़ा में, जहाँ पाक आगोश की जानिब से बोरिंग का सिलसिला शुरू किया गया और इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि आज ये बोरिंग का सिलसिला वाइंड अप हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा और 120 तक जो गहराई है उसमें इंशाअल्लाह ताला हो जाएगा। और इसके साथ साथ पानी 50 फीट पर आ चुका है, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि 120 फीट तक ये पानी और भी ज़्यादा बेहतर सूरत में आए। तो ये आप पूरा इस मोहल्ले की इस वक्त सिचुएशन आप देख रहे हैं। कच्ची आबादी है और छोटी छोटी सड़कें हैं और ये इसमें बोरिंग की जगह मौजूद है, लेफ्ट साइड पे काम हो रहा है। ये आप देख रहे हैं। ये बोरिंग का सिलसिला जारी है यहाँ पर। और ये इनके हमारे साथ यहाँ सखी लोगोपीर सखी सुल्तान वेलफेयर सोशल वेलफेयर एसोसिएशन के अली राजा साहब मौजूद हैं। जी अली भाई, क्या कहेंगे आप? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया रानी साहब पाक आगोश वेलफेयर सोसाइटी का, ट्रस्ट का। माशाल्लाह आज तकरीबन 100 फुट बोरिंग हो गई है, 10-20 फुट और रहता है। तो इंशाल्लाह ताला आज अल्लाह से उम्मीद है कि काम कंप्लीट हो जाएगा एक बोरिंग का। और मीठा पानी भी आ गया माशाल्लाह से, अल्लाह का लाख शुक्र अदा। आपने चेक कर लिया पानी? जी, पानी चेक कर लिया आपने? चेक किया है, दोस्तों ने चेक किया, बाकायदा छक के चेक किया, पी के चेक किया। तो बहुत मीठा है माशाल्लाह, अल्लाह का करम है। और इससे तकरीबन कोई 100-150 घरों को फ़ायदा होगा, खासकर ऊपर पहाड़ पे जो रहने वाले लोग हैं जिनको पानी लाइन का भी मैसर नहीं है, इस बोरिंग के ज़रिए इंशाल्लाह पहुँचेगा आज। अच्छा, आप ये बता रहे थे कि यहाँ मेन लाइन से भी एक पानी की पाइपलाइन आ रही है जो ब्रेक है। तो अगर पाक आगोश वेलफेयर और एसोसिएशन अगर जो मरकज़ी लाइन आ रही है पानी की, अगर उसके हवाले से काम करे तो ये सारे घर उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। सर ये तो बहुत बड़ा काम हो जाएगा माशाल्लाह। अगर ये हो गया ना तो तकरीबन हमारे गोल्ड के सारे मसले हल हो जाएंगे। तो तकरीबन 300-350 घर हैं, 2 पार्टीशन में, एक नीचे की तरफ है, एक ऊपर की तरफ है। ठीक है। और ये लाइन अगर आ गई, इसमें से हफ्ते में 4 दिन पानी होता है या 3 दिन पानी होता है। तो ये कोई यहाँ से हमारे यहाँ से 1400 फुट या 1500 फुट दूर है लाइन। ये करवा के दे तो ये बहुत बड़ा माशाल्लाह जज़ाकल्लाह, बहुत अच्छा काम हो जाएगा और हमेशा के लिए हमारा ये पानी का मसला हल हो जाएगा। बहुत शुक्रिया अली राजा भाई। मैं विवस आपको ज़रा सा इस गलियों का थोड़ा सा आपको बता रहा हूँ जो सिचुएशन है। ये छोटी छोटी गलियाँ हैं जहाँ ये देखिए नंगे पैर बच्चे खड़े हैं फिर और ये सिचुएशन है। ये पहाड़ी इलाका है, ये देखिए जो सूरत हाल है, ये सूरत हाल है। कुछ पहाड़ी आपको पीछे बैकग्राउंड पे पहाड़ी नज़र आ रही होगी। ये अली भाई, इस वक्त हमारे साथ जमीलुद्दीन वाली साहब खड़े हैं हमारे साथ। जी जमील भाई, क्या कहेंगे आप? अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम जो है मंगो पीर के गांव मस्तानी मोहल्ले में मौजूद हैं और ये मकरानी पहाड़ के नज़दीक है, गर्म चश्मा के नज़दीक। यहाँ गरीब लोग हैं, इस सिलसिले में हम यहाँ आए हैं पानी की बोरिंग की। और हमारे साथ यहाँ के मौजूद सेक्रेटरी राजा साहब भी हैं, उन्होंने हमें ये जगह की निशानदेही की थी और हमारे सरपंच ताज साहब ने हमें यहाँ भेजा। हमने देख रहे हैं और इंशाल्लाह जल्द अज जल्द मुस्तफ़ीद होंगे ये लोग भी और इसी तरह हम ये काम आगे बढ़ाते रहें। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमारे साथ यहाँ मौजूद है जैसे शाइस्ता कुरैशी। जी क्या कहेंगी आप? आए थे
بہت شکریہ. اس وقت ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں اہلیان علاقہ. یہاں علاقے کے کچھ دوست یہاں موجود ہیں. جی آج صاحب کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ الحمدللہ اللہ آپ کو جزا خیر دے دے. ہم لوگ ایک ایک قطرے کے لیے ترستا تھا جی لیکن اس کی وجہ سے آپ لوگوں کے جو نا برکت سے ہم لوگوں کو اچھا خاصا جو نا پانی آ گیا. اور الحمدللہ ہم آپ لوگوں کو دعائیں دے گا. اس سے بڑے بڑے پارٹی بڑے بڑے مگرمچھ ادھر آیا ہے گیا ہے مگر اس کے آنے جانے سے کوئی مجھے پیدا نہیں ہوا. بس اللہ آپ لوگوں کو جزا خیر دے دے. کار خیر میں آپ سے جو نا یہ میرے لیے یہ ہوا 2-3 یہاں ہوا خدا الحمدللہ اس سے جو نا ہم لوگ اچھا خاصا پانی آ رہے ہیں. جی آج صاحب بالکل اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. پاک آغوش ویلفیئر آرگنائزیشن ہمارے علی راجہ بھائی کی درخواست پہ یہاں آئی ہے اور اللہ کا احسان ہے کہ ہم یہاں 2 بورنگ اس وقت یہاں کر رہے ہیں اور یہ اہلیان علاقے کے تاثرات ہیں. جی سر آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بہت بہت مہربانی جو یہ کام کرا اللہ کو جزا خیر عطا فرمائے. یہ علاقہ ہمارے پانی کے لیے کافی متاثر تھا. کافی عرصے سے یہاں پہ ہم کوشش کر رہے تھے کہ یار ان علاقوں کو کوئی ریلیف مل جائے مگر اللہ آپ لوگوں کو جزا خیر عطا فرمائے جو آپ لوگوں نے یہ بورنگ کا کام کرا کے اس علاقے کے لیے بڑا آپ جو ہے نا وہ کام کرنے جا رہے ہیں. اللہ بہت توفیق اپنا. بہت شکریہ سر بہت شکریہ. جی آج صاحب آپ کچھ کہیں گے؟ میں لوگوں کو پانی نہیں تھا. آپ لوگوں کا اللہ کا مہربانی ہو گیا. آپ لوگوں نے دے دیا. اللہ آپ کو خوش کرے گا. آپ کو بچوں کو بھی خوش کرے گا. ہمارے پاس پانی نہیں تھا. بہت شکریہ آپ کا بہت اور خاص طور پہ میں چاہوں گا آپ تمام دوستوں سے کہ یہ پاک آغوش ویلفیئر آرگنائزیشن کے سرپرست اعلیٰ ہیں طاہر ملک صاحب. یہ ان کے والدین کے احسان ثواب کے لیے آپ کو یہاں یہ دونوں پمپس لگائے جا رہے ہیں اور تاکہ ان کے والدین کو اس کا ثواب ملتا رہے. ہم اللہ دوست کو جو ہے نا ثواب دارن حاصل کریں اور ہم لوگ دل سے گہرائیوں سے اس کے لیے دعائیں دے رہے ہیں. میں نے تو پہلے آپ کو بول چکا ہوں کہ یہاں بہت سارے لوگ آیا تھا لیکن ہم لوگ ایک ایک قطرے کے لیے پانی کے لیے ترستا تھا. یہ اماں کی وجہ سے آپ لوگوں کی وجہ سے جو نا الفاظ کو جزا خیر دے دے. ہم لوگ الحمدللہ ابھی پانی کا جو نا ہمارے پانی آ رہا ہے. ویورز یہ اہلیان علاقہ تھے اور پاک آغوش کی جانب سے میں ڈاکٹر ایم آئی درانی آپ سے مخاطب ہوں اور اسی طرح پاک آغوش ویلفیئر آرگنائزیشن کوشش کر رہی کہ ان تمام علاقوں کے اندر جہاں اس طرح کی کوئی صورتحال ہے تو وہ ہم سے رابطہ کریں اور انشاءاللہ تعالی ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم علی راجہ جیسے دوستوں کے ساتھ مل کر ان علاقوں میں کوئی اچھا پروگریس کر سکیں اور لوگوں کی دعائیں حاصل کر سکیں. علی راجہ کچھ بلوچی میں بھی ہمارے بلوچ ناظرین کے لیے بھی کچھ کہہ دیں. بہت شکریہ. تمہارا سجنہ سے پہلے تو میں سلام پیش کری ہمارے بلوچ قوم اور امید کری کہ ماشاء اللہ شما پوچھتا کتنے تھا منگو پیر مکرانی پاڑا سرمستانی محلہ آپ ایک شدید قلت ہے پچھلا 9 مہینے سے. پاک آغوش ویلفیئر ٹرسٹ ہے بانی جو سے ڈاکٹر طاہر شمسی نورانی صاحب آئیے ماشاء اللہ محنت اچھے تھا منگو پیر رات تو بعد محنت ہوا رہے شما واسطہ بھی دعا کریں تو میں واسطہ دعا بھی کریں کہ پاک آغوش کے واسطہ انشاءاللہ بہت بہترین کار کریں گے. منگو پیر تو کا بھی پریشانی خواہش اس طرح مرضی بلوچی تھا اسی 2 الفاظ ادا بھی کرنے کا واسطہ تو انشاءاللہ شمارا بھی بلوچستان ہے کوئی علاقہ ہے یا منگو پیر کوئی علاقہ ہے تھا آپ پہ کوئی شدید ضرورت ہے یا آپ بالکل شمع کے رکھیں تو ضرور شمار رابطہ بھی کریں پاک آغوش سے گنا تو انشاءاللہ شمع آپ پہ مسئلہ حل کی بات مہربانی. بہت شکریہ.